पीते उठाया जाएगा। अगर जिना करते करते किसी लड़की के साथ अगर सेक्स कर रहा है और उसी हाल में उसकी मौत हो गई, मौत की कोई गारंटी नहीं, कब मर जाए इंसान की कोई गारंटी नहीं। आपने अभी सऊदी अरबिया के अंदर आपने देखा, और इसी तरह दूसरे मुल्कों का वाकया है। एक बहुत बड़े आलिम थे पाकिस्तान के, तकरीर करते करते इंतकाल कर गए। एक आलिम को मैंने देखा नमाज पढ़ते पढ़ते इंतकाल कर गए। मेरे भाइयों, जिंदगी की कोई गारंटी नहीं है। युबासु कुल्लु अब्दिन अला मा माता अलैहि, जिस हाल में आदमी मरेगा उसी हाल में उठाया जाएगा। आदमी जिना कर रहा है, सेक्स कर रहा है, अपने जिस्म को खुश करने के लिए, अपनी लज्जत को पूरा करने के लिए किसी गैर लड़की के साथ मिल रहा है, सोच रहा है कोई देखने वाला नहीं है। मेरे प्यारे साथियों, जरा सोचो, गौर करो, अगर ऐसी हाल में तेरी मौत हो गई तो कयामत के दिन आदमी जिना करते हुए उठाया जाएगा, इसी हाल में उठाया जाएगा, गलत काम करते हुए उठाया जाएगा। अगर चोरी करते करते अगर मरा तो उसी हाल में कयामत के दिन उठाया जाएगा। किसी को कत्ल करते हुए आदमी मरता है, कत्ल करते करते अगर उसी की भी मौत हो गई तो उसी हाल में कयामत के दिन उठाया जाएगा। मेरे प्यारे साथियों, अगर कोई आदमी नमाज पढ़ते पढ़ते मरा तो उसी हाल में उठाया जाएगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक हाजी को लाया गया जो हज करने के लिए जा रहा था या उम्रा करने के लिए जा रहा था, और तलबिया पुकारते हुए जा रहा था, लब्बैक लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीका लक लब्बैक इन्नल हम्द वन निअमत लक वल मुल्क ला शरीका लक। ये तलबिया पुकारते हुए जा रहा था। हुज्जाज कराम जाते हैं ना, यही से तलबिया पुकारने लगता है। इंडिया में अभी घर से निकला नहीं, लब्बैक लब्बैक, यहाँ पुकारने का थोड़ी है। बहुत से लोगों को मैंने देखा कि इंडिया अभी घर से निकला ही नहीं है, सब लोग पुकारना शुरू कर देते हैं, लब्बैक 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 अल्लाहुम्मा लब्बैक। यहाँ पुकारने का नहीं है। जब तक आप इहराम बांध करके जब वो मिकात से गुजर न जाए उससे पहले ये तलबिया पुकारने का नहीं है। मेरे भाइयों, ये तलबिया वहीं से पुकारने का है। अपने घर से निकल रहे हो तो तलबिया पुकारते पुकारते भी कोई निकलता, ये भी गलत है। लब्बैक लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीका लक लब्बैक, ये पुकारते हुए वो हाजी जा रहा था अपने सवारी के ऊपर, लेकिन उसी दरमियान वो अपने सवारी से गिरा और इंतकाल कर गया। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ये मसला लेकर के आया गया, अल्लाह के नबी अब इसके साथ क्या किया जाए? क्या इसको दफन की, क्या क्या इसको नहलाया जाए, गुस्ल किया जाए, क्या इसके कपड़े को बदला जाए? आपने फरमाया नहीं, इसके कपड़े को बदलने की जरूरत नहीं है, इसको गुस्ल देने की जरूरत नहीं है। सइन्नहु युबासु यौमल क़ियामति मुलब्बियन, कल क़यामत के दिन इसी हाल में उठाया जाएगा। जब उठाया जाएगा तो कलमा पढ़े, ये तलबिया पुकारते पुकारते हुए उठेगा, लब्बैक लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीका लक लब्बैक इन्नल हम्दा वन निअमत लक वल मुल्क ला शरीका लक। मेरे प्यारे साथियों, गौर करो हमारी जिंदगी कैसे कट रही है। फजर के वक्त नमाज चलती, हम अपने बिस्तर में खर्राटे की नींद ले रहे हैं, कर सो रहा, दूसरे दुनिया में चला गया। उसी हाल में मौत हो गई तो नमाज छोड़ते हुए तेरी मौत हो रही है। देख रहे हैं आप, इन बातों के ऊपर यकीन करना जरूरी है। मरेगा तो जरूर, लेकिन उठाया जाएगा जिस हाल में मर रहा है। कितने लोग हैं ना, किसी से पूछो नमाज पढ़ने के लिए, मौलवी साहब नापाक हूँ, नापाक हो। अब बताइए, इसी हाल में मर गया तो नापाकी की हालत में उठेगा। गौर कीजिए, आप सोचिए, बेनमाजी की हालत में उठाया जाएगा, बेनमाजी की हालत में उसी हाल में उसको उठाया जाएगा। जरा सोचिए, तसव्वुर कीजिए, चेहरे पे दाढ़ी नहीं, बहुत सी लड़कियां अपने बाल मेकअप करके जा रही है, और बहुत से लड़कों को मैंने देखा है, और बहुत से गाड़ी चलाने वाले ड्राइवर और बहुत से मारुति कार रखने वाले लोगों को मैंने देखा है, रास्ते में चलते भोजपुरी गाना लिया, डचम डचम चल रहा,
मजे से। अगर उसी दौरान कोई गाड़ी सामने से आई, आप अच्छे से चल रहे हो और आपकी गाड़ी एक्सीडेंट कर गई, आप मर गए, तो उसी हाल में उठाए जाओगे गाना सुनते सुनते। युबासु कुल्लु अब्दिन अला मा माता अलैहि। मुस्लिम शरीफ की हदीस है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जिस हाल में आदमी मरेगा उसी हाल में उठाया जाएगा। गौर करो मेरे भाइयों, तसव्वुर करो, सोचो, आज हमारी ये नस्ल, आज हमारा ये समाज, आज हमारी ये सोसाइटी कहां से कहां जा रही है। इस समाज को कैसे सुधारा जाए, इस समाज को कैसे इन बुराइयों से रोका जाए, बस एक ही वजह है और एक ही रास्ता, वो ये है कि मरने के बाद की जिंदगी के ऊपर यकीन कर लो कि अल्लाह की यहां जाकर के अपनी जिंदगी का जवाब देना है। अगर ये यकीन हो जाए तो बुराई ना हो। अभी आपने वो देखा ना, अभी टीवी के ऊपर चल रहा है आफताब और श्रद्धा वाला मामला, देखा आपने? नाम है आफताब और टीवी चैनल वाले के सामने अगर मुसलमान का नाम आ जाए ना तो अपने बाप का भी इतना नाम नहीं लिया होगा जितना नाम मुसलमान का लेता है मुसलमान। अब भाई ये नमाज भी नहीं पढ़ता था, ये इस्लाम का अलिफ भी नहीं जानता होगा, ये कलेमा ला इलाहा इल्लल्लाह का बेमीनिंग नहीं जानता होगा, लेकिन नाम आफताब इसने रख लिया। आफताब, इसके माँ बाप ने इसका नाम आफताब रखा। ये आफताब नाम का ये लड़का जाकर के कहीं पे काम किया करता था, हाँ किसी जगह पे ये काम किया करता था और वहीं पे एक लड़की श्रद्धा नाम की लड़की उसको भी मिल गई और दोनों में आपस में दोस्ती हुई। इसी वजह से जरा गौर करो, इस्लाम कहता है कि बगैर, इसी वजह से इस्लाम कहता है किसी भी लड़की के साथ संबंध नहीं बनाना चाहिए, किसी से रिलेशनशिप नहीं रखना चाहिए, दोस्ती नहीं होनी चाहिए, लड़कियों से दूर रहने की कोशिश करो, क्योंकि लड़की के साथ रहोगे तो तीसरा तेरा शैतान होगा और शैतान दोनों को उकसाएगा, गलत काम करने पे उभारेगा, जिना करने पर आमादा कर देगा, वो जिना कर करके तुम्हें छुड़वाएगा। अब ये आफताब उसके ऊपर फिदा हुआ और लड़की भी उसके ऊपर फिदा हो गई। प्यार इश्क में डूब गए दोनों के दोनों जवान थे। अब इन्होंने तमाम हदें पार कर दी और ये दोनों के दोनों रहने लगे और एक साल नहीं, दो तीन साल तक रहे एक ही रूम के अंदर। जवान लड़के और लड़की रह रही है। अब सोचो, लड़का भी और लड़की भी एक ही रूम के अंदर बगैर निकाह के। ये किसी भी धर्म के अंदर इसको इजाजत नहीं मिलता है, किसी भी धर्म के अंदर बगैर निकाह के रहने की इजाजत नहीं है। इस्लाम के अंदर तो कतअन नहीं है, इसको तो रहने की इजाजत ही नहीं दिया गया है। यहां तक के भाई बहन क्यों ना हो, जवान हो गए हो तो एक बिस्तर में सोने की इजाजत नहीं है। भाई भी तुम्हारा अपना सगा भाई है, लेकिन उसको भी अपनी बहन, जवान बहन के साथ एक बिस्तर में सोने की इजाजत नहीं देता है। मेरे भाइयों जरा सोचो, ये मुसलमान लड़का है और गैर मुस्लिम लड़की श्रद्धा के साथ बाकायदा ये आफताब एक ही बिस्तर और एक ही रूम में रात भर जिंदगी गुजार रहा है और ये श्रद्धा उसके प्यार के अंदर पागल है और बार बार कहती है मुझसे निकाह कर लो, शादी कर लो, मुझसे मैरिज कर लो, मुझसे निकाह कर लो। ये आफताब बाकायदा कहता है शादी से क्या मतलब है, हम दोनों तो आपस में वही जिंदगी काट रहे जो मियाँ बीवी काटते हैं। आपको जो लज्जत मिलनी चाहिए वो तो मिलती है, हमें जो मिलना चाहिए हमें भी मिल रहा है। अब हमें निकाह और शादी से क्या मतलब है, तुम भी अपनी जिंदगी में खुश, हम भी अपनी जिंदगी में खुश। लेकिन मेरे भाई, इसको इस्लाम में ज़िना करार दिया है, इसको इस्लाम ने बायकॉट किया है ज़िना। और आपको मालूम है इसकी सजा भी इस्लाम ने बताई है, सजा भी बताई है कि मरने के बाद जो ऐसा करेगा उसको एक ऐसे संदूक और ऐसे बड़े पतीले संदूक के अंदर बंद कर दिया जाएगा जिसके अंदर आग जलती रहेगी और दोनों के दोनों नंगे होंगे और उसके अंदर आग ही आग होगा और दोनों के दोनों जलेंगे जहन्नम के अंदर। मेरे भाई को जरा सोच के ये मंजर भी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह ने बताया है कि जब मैंने देखा जहन्नम को तो मैंने ऐसे लड़का और लड़की को पाया जो एक ही संदूक के अंदर, पिंजरे के अंदर बंद है और पूरा का पूरा संदूक आग से भरा हुआ है और लड़का लड़की दोनों के दोनों नंगे हैं। जिब्राइल अमीन से पूछा गया ये कौन है, जवाब में कहा ये वो लोग हैं जो दुनिया में ज़िना किया करते। सोचिए आप, अब दुनिया के अंदर ये सब काम हो रहा है। अब ये आफताब नाम का लड़का कर रहा है, इसको इस्लाम की जानकारी नहीं है
اور اگر جانکاری ہے تو بار بار وہ لڑکی بھی اسی کے ساتھ باقاعدہ یہ ہے. اب ظاہر سی بات ہے لڑکی تو چکر میں شادی کر لے شادی کر لے شادی کر لے, لڑکا کو غصہ آیا اور لڑکے غصے میں کہیے یا پاگل پن میں جس میں بھی کہہ لیجئے, اس نے اس شدھا لڑکی کے گلے کو دبایا اور دبا کر کے اس وقت تک دبائے رکھا جب تک اس کی جان نہ نکل گئی, اس کی سانس رک نہ گئی, تب تک وہ دباتا گیا. آپ یوٹیوب آپ دیکھیے, چینل کے اندر دیکھیے کیسی تصویریں وائرل. ایسا مسلمان بھی ہو سکتا ہے, ایسا مسلمان. اب اس کے بعد لکھتا ہے اور رپورٹر بیان کرتے ہوئے کہتا یہ ہے مسلمان, مار ڈالا. مارنے کے بعد اب اس لاش کو کہاں پھینکے؟ دلی کے اندر رہتا تھا وہ, کہاں پھینکے؟ کہیں پھینک نہیں سکتا ہے, پکڑے جائیں گے, مارے جائیں گے, ہمیں بھی سزا ملے گی, ہمیں بھی پھانسی دی جائے گی, ہمیں بھی قتل کر دیا جائے گا. اس ڈر سے اس آفتاب نام نے فریج خریدا, آری خریدی اور پلوتھین خریدا, اور اس کے بعد آنے کے بعد اپنے روم کے اندر اس شدھا لڑکی کے باڈی کو 35 ٹکڑے کیے. پورا واقعہ بیان ہے. 35 ٹکڑے کیے, ایک نہیں, دو نہیں, تین نہیں, 35 ٹکڑے کیے اور ایک ایک ٹکڑا کر کے فریج کے اندر بند کر دیا. یہ جون کا واقعہ بیان کیا جا رہا ہے. آج سے 6 مہینہ پہلے اس کو فریج کے اندر بند رکھا اور ایک ایک دو ٹکڑا کر کر کے وہ آفتاب نام رات کے 2 بجے کو اپنے بائک سے نکلتا تھا اور جنگلوں کے اندر ایک ایک اس کے ایک ایک بوٹیوں کو پھینکتا جاتا تھا. کبھی اس جنگل میں جاتا تو یہاں پھینکتا, کبھی وہ جنگل میں جاتا تو وہاں پھینکتا, کبھی وہ جنگل میں جاتا تو وہاں پھینکتا, کبھی وہاں پھینکتا, کبھی وہاں پھینکتا. اور اس طریقے سے اس نے اس کے باڈی کو الگ الگ جگہوں کے اندر 18 دنوں تک یہ پھینکتا رہا تاکہ ہم پولیس کے گرفت سے بچ جائے, تاکہ ہمیں سزا نہ ملے. ایسے آفتاب اور آفتاب جیسے سوچ رکھنے والے نوجوانوں سے میں کہوں گا, اے نوجوانوں, تمہاری سوچ کتنی گھٹیا ہے. تم دنیا کے گرفت سے تو بچ سکتے ہو سکتا پولیس تم تک نہ پہنچے, ہو سکتا ہے کہ یہ ثبوت تم مٹا ڈالو, ہو سکتا ہے تم ان کے گرفت سے بچ جاؤ, لیکن اللہ کے گرفت سے تم کیسے بچو گے؟ اللہ کے گرفت سے تم کیسے بچ سکتے ہو؟ تم 1000 ٹکڑے کر ڈالو, تم 1000 ٹکڑے کر ڈالو, ان تمام ٹکڑوں کو اللہ تعالیٰ جمع کرے گا اور ان ٹکڑوں سے اللہ تعالیٰ پوچھے گا تیرے ساتھ یہ کس نے کیا؟ جیسے ماں کے پیٹ کے اندر جو بچہ ہے اور جو بچی ہے, اور الٹرا ساؤنڈ کے ذریعے سے جب پتہ کیا جاتا رحم مادر میں کیا ہے اور پتہ چلتا لڑکا نہیں لڑکی ہے, تو بہت سے لوگ اپنے اسی بچے کو رحم مادر کے اندر مار دیتے ہیں اور وہ باقاعدہ ابورشن کروا دیتے ہیں, اس کو ختم کروا دیتے ہیں. قرآن نے تو اسی کا تذکرہ کیا ہے, وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنبٍ قُتِلَتْ. قیامت کے دن پوچھا جائے گا ایسے لوگوں سے, ایسے لڑکوں اور لڑکیوں سے کہ تمہیں کس گناہ کے بس تمہیں قتل کر دیا گیا, کیوں تمہیں مارا گیا, تمہارا قصور کیا تھا, تمہیں کیوں مار دیا گیا؟ میرے بھائیو, جب رحم مادر کے اندر بچہ جو دنیا میں بھی نہیں آیا, جب ایسے بچوں سے اللہ تعالیٰ سوال کر سکتا ہے تو ایک جوان لڑکی کے ساتھ تم غلط کام کرو, غلط سمبند بناؤ, ان کے ساتھ انجوائے کرو, سیکس کرو, مزہ لو, اور جب تمہیں فائدہ مل جائے, جب اس سے کوئی مطلب نہ رہے تو اس کے بوٹی کر دو, 35 ٹکڑے اس کے کٹ ڈالو اور جنگلوں کے اندر پھینک کر کے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرو. چلو اگر تم پولیس کے گرفت میں نہ آتے, بچ جاتے, تو کیا تم اللہ کے گرفت سے بچ سکتے ہو؟ نہیں, بالکل نہیں, ہرگز نہیں, قطعی نہیں, اللہ کے گرفت سے نہیں بچ سکتے ہو. ہاں, دنیا والے نے آج تمہیں گرفت کیا ہے, اے آفتاب میں تم سے کہنا چاہتا ہوں, اور آفتاب جیسے ذہن رکھنے والے لوگوں سے میں کہنا چاہتا ہوں, اگر آج تم کو پولیس نے گرفت بھی کر لیا ہے, آج اگر تم گرفت ہوئے ہو, آج پولیس تمہیں کیا سزا دے گی؟ کیا سزا دے گی؟ بس ایک بار تمہیں مارے گی, پھانسی دے گی, تم مر جاؤ گے بس. لیکن اے آفتاب, تم نے 35 ٹکڑے کیے, بتاؤ اتنے سزا اور اتنا ڈینجر قسم کی سزا اللہ ہی تمہیں دے سکتا ہے, اور اللہ ہی تمہیں اس کی سزا تمہیں اللہ ہی دے سکتا ہے. یہ دنیا والے تمہیں کیا سزا دیں گے؟ بس مار دیں گے, اور کیا دیں گے؟ مرنے کے بعد کی یقین نہیں. یار دنیا میں
انجوائے کر لو، مستی کر لو، کیا ہوگا؟ کچھ نہیں۔ اسی وجہ سے اپنی مرضی کے مطابق زندگی کاٹا، مرضی کے مطابق۔ آج دیکھیں سوشل میڈیا میں پورا وائرل ہے، اور ابھی اس جنگل میں لے جا رہا ہے، اس جنگل میں لے جا رہا ہے، وہاں لے جا رہا ہے، ہڈیوں کو ڈھونڈا جا رہا ہے، یہاں سے وہاں، وہاں سے وہاں، وہاں سے وہاں، اور باقاعدہ ڈھونڈا جا رہا ہے تاکہ ثبوت اکٹھا کی جائے، جمع کیا جائے، اور اس آفتاب کو سزا دی جائے۔ میں تو یہی کہوں گا، ایسے کرنے والے کو چوراہے پہ کھڑا کر کے بیچ میں پھانسی دی جائے، اور پھانسی سے بڑھ کر کے کوئی سزا ہو تو وہ سزا دی جائے۔ یہ مسلمان کے نام پر یہ کلنک ہے، اسلام کے نام پر یہ کلنک ہے۔ ایسے لڑکوں کو اسلامک نام رکھنے کی قطعاً اجازت نہیں ہے۔ اسلام کو بدنام نہ کرو، جو اسلام اتنا شانتی پوروک دھرم ہے، جو اسلام یہ کہتا ہے اگر کوئی آدمی اگر ایک جانور کو بھی مار دے بغیر کسی جرم کے، مار دے، بلی کو مار دے، جانور کسی بھی بلی کو بغیر کسی عذر کے مار دے، اور گھر میں باندھ دے، اس کو نہ کھلائے نہ پلائے، اور بھوکے مار دے، تو اللہ کے نبی نے ایسے کو جہنمی بتایا ہے۔ آپ نے حدیثوں کے اندر سنا ہے کہ بنی اسرائیل میں سے ایک عورت نے بلی کو باندھ دیا اور اس کو کھانا پینا کچھ نہیں دیا، وہ بلی کو باندھے رکھی یہاں تک کہ بلی مر گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دخل النار، وہ لڑکی جہنم میں، وہ عورت جہنم کے اندر داخل ہو گئی۔ یعنی اللہ نے اس قصور کرنے کی وجہ سے اور یہ ظلم کرنے کی وجہ سے، ایک بلی کو سزا دینے کی وجہ سے جب اللہ جہنم دے سکتا ہے، تو میرے پیارے ساتھیوں، اتنا بھیانک انجام کرنے والا اور شدھا جیسی بہن کو قتل کرنے والے کو اللہ تعالیٰ جہنم کے اندر نہیں ڈالے گا تو کہاں ڈالے گا؟ اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا ہے، اس کی تعلیم نہیں دیتا ہے۔ مرنے کے بعد اگر زندگی کا اگر یقین ہو تو آدمی یہ سب برائیوں سے اپنے آپ کو بچے گا، اور مارنے سے پہلے اپنے ہاتھ کو روکے گا۔ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی دیکھو، اللہ کے نبی کا آخری ٹائم ہے، اللہ کے نبی نے اپنے صحابہ کو بلایا، اور صحابہ کو بلانے کے بعد آپ نے فرمایا میرے صحابیوں اور میرے ساتھیوں، اگر میں نے تمہارے ساتھ کبھی ظلم کیا ہے، اگر میں نے کسی کو مارا ہے، تو اے میرے صحابیوں میری پیٹھ حاضر ہے، لو مجھے مار لو۔ اے میرے ساتھیوں بدلہ لے لو، اے میرے ساتھیوں دنیا کے اندر بدلہ لے لو۔ مرنے کے بعد محمد تمہیں کیا دے گا؟ اسی دنیا کے اندر مجھ سے بدلہ لے لو۔ ایک صحابی کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی فلاں جنگ میں آپ کی لاٹھی، آپ کی چھڑی میرے پیٹ کے اوپر لگ گئی تھی، اے اللہ کے نبی میں بدلہ لینا چاہتا ہوں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لو میری پیٹھ حاضر ہے، تم بدلہ لے لو۔ اس نے کہا کہ اللہ کے نبی میں ایسے بدلہ نہیں لوں گا، جب آپ کی چھڑی میرے جسم کو ٹچ کی تھی اس وقت آپ میرا بدن کھلا ہوا تھا، یعنی میری پیٹھ کھلی ہوئی تھی۔ اللہ کے نبی نے اپنی پیٹھ کھول دی اور فرمایا لو بدلہ لے لو۔ وہ صحابی پیچھے سے آیا اور آپ کو اپنے گلے سے لگا لیا اور لگاتے رکھا، اور آپ نے کہا، اس صحابی نے کہا فدا کا بی و امی، میرے ماں باپ آپ کے اوپر فدا ہوں۔ اے اللہ کے نبی آپ سے کوئی بدلہ لے گا یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اللہ کے نبی آپ کا یہ مہر جو آپ کے پر لگا ہوا ہے اس کو میں چھونے کی کوشش کر رہا تھا، میں کوئی بہانہ ڈھونڈ رہا تھا کہ اللہ کے نبی آپ کے جسم سے میرا جسم ٹچ ہو جائے۔ اے اللہ کے نبی آپ کے جسم سے میرا جسم اگر ٹچ ہو جائے تو ہو سکتا اللہ تعالیٰ اس کی وجہ سے مجھے جنت الفردوس کے اندر جگہ دے دے۔ میرے پیارے ساتھیوں غور کرو، تصور کرو، یہاں ہمیں اس بات کے اوپر دھیان دینا چاہیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ بھی اعلان کر رہے ہیں اگر میں نے کسی کے اوپر ظلم کر لیا تو دنیا ہی کے اندر بدلہ لے لو، مرنے کے بعد قیامت کے دن ہم سے بدلہ کی امید نہ رکھنا، وہاں پہ میرے پاس پتہ نہیں کیا معاملہ ہوگا۔ اسی وجہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زندگی میں دعا مانگا کرتے تھے، اللہم حاسبنی حسابا یسیرا، اے اللہ قیامت کے دن میرا حساب آسان کرنا۔ پتہ یہ چلا مرنے کے بعد انسان کو دوسری زندگی ملے گی اور اپنے قبروں سے اٹھایا جائے گا، اور اسی زمین کے اندر، اسی زمین کے اوپر میدان محشر قائم کی جائے گی۔ تحشر الناس یوم القیامہ حفاۃ عراۃ غرلا تحشرون، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں تم لوگوں کو تم
उन लोगों को मैदान महशर में जमा किया जाएगा और मैदान महशर में लोग आएंगे तो पैदल आएंगे। अल्लाह के नबी फरमाते हैं कुछ लोग ऐसे आएंगे जिसके जिस्म में कोई कपड़ा ना होगा और पैर के अंदर जूता चप्पल भी ना होगा और बगैर खतना किए हुए मैदान महशर में सारे के सारे जमा होंगे। हजरत आयशा कहती अल्लाह के नबी कुल या रसूल अल्लाह, अल्लाह के नबी ये बताइए अर्रिजाल वन्निसाउ यंजुर बाज़ुहुम इला बाज़, क्या मर्द और औरत एक दूसरे को देखेंगे? अल्लाह के नबी मर्द और औरत एक दूसरे को देखेंगे तो मर्द और औरत जब एक दूसरे को देखेंगे तो औरतों की हालत बहुत ही अजीब व गरीब होगी, मारे शर्म के तो बेहोश हो जाएंगी। अल्लाह के नबी ने फरमाया आयशा ऐसी बात नहीं है, अल अम्रु अशद्दु मिन अन यंजुर बाज़ुहुम इला बाज़। आई मेरी बीवी आयशा तुम्हें मालूम नहीं है कयामत का वो मंजर बड़ा ही डेंजर वाला मंजर होगा, मैदान महशर का वो मंजर होगा इतना खतरनाक होगा कि सामने लड़की होगी, नंगी लड़की होगी, जवान लड़की होगी, लेकिन आई मेरी बीवी किसी के पास इतनी जुर्रत न होगी, मंजर इतना डेंजर होगा कि कोई आदमी किसी लड़की के ऊपर देखने के बारे में सोच भी नहीं सकता है, कोई औरत किसी लड़के की तरफ देखने की जुर्रत ही कहाँ करे, इतना डेंजर मामला होगा। ये सूरज जो तुम्हें दिखाई दे रही है 9 करोड़ 30 लाख मील की ऊंचाई के ऊपर, तो इतनी शम्स यौमल क़यामत, ये क़यामत के दिन ये सूरज इतना करीब आ जाएगा, इतना करीब आ जाएगा 1 मील के फासले पर आ जाएगा। और बास किताबों के अंदर इतना लिखा है कि यहाँ इतना करीब होगा, इतना करीब होगा कि आदमी अपने हाथ से छूना चाहेगा तो छू लेगा। और सूरज के अंदर जितने भी पर्दे लगे हुए हैं ये सूरज के तमाम पर्दे को अल्लाह ताला छोड़ देगा, खत्म कर देगा। उस वक्त सूरज की गर्मी इतनी जबरदस्त होगी, वइज़ा शम्सु कुव्विरत, और सूरज की गर्मी की वजह से वइज़ल बिहार फुज्जिरत, सूरज की गर्मी की वजह से इतनी गर्मी होगी कि समंदर के अंदर आग लग जाएगी। जरा तसव्वुर करो मेरे भाइयों, गर्मी की शिद्दत की वजह से जब समंदरों के अंदर जब आग लग सकती है तो मेरे भाइयों इंसान का आलम क्या होगा, न जिस्म के अंदर कोई कपड़ा, न उसके